अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। एक दफ़ा फिर आपको हमारे चैनल में खुश आमदीद। आज हमारे साथ हैं इरफान भाई और आज हम बात करेंगे नमाज के बारे में। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनके बारे में बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और इरफान भाई से पूछेंगे और इंशाल्लाह अच्छी बात बताएंगे। जी इरफान भाई, आप ये बात बताएं कि जो लोग आजकल नमाज नहीं पढ़ते उनके बारे में कोई बात बताएं आप। सबसे पहले बात यह है कि हमारा जो मुआशरा है ना, वो इस कदर गुमराही की तरफ जा रहा है, आप सोच नहीं सकते। वो तेज़ी के साथ जा रहा है क्योंकि इंसान के दो दुश्मन हैं। एक उसके अंदर छुपा है नफ्स की सूरत में, दूसरा खुला छोड़ा गया है शैतान। ये दोनों इंसान को बदी की तरफ लेके जाते हैं। बदी करना आसान है, नेकी करना मुश्किल है। नेकी की तरफ खुद को सीट के ले जाना पड़ता है, लेकिन जो बदी है वो आपको राह जाते ऐसे ही मिल जाती है। बदी करने में आपको ज़्यादा लुत्फ़ आ जाता है, ठीक है, वक्ती तौर पे। इसको हम जो है वो दिल की खुशी तो नहीं कह सकते, लेकिन ये है कि आपको वक्ती तौर पे खुशी हो जाती है, वक्ती तौर पे आपको लज़्ज़त मिल जाती है। बिल्कुल। जो नौजवान है, शैतान का सबसे ज़्यादा हमला भी नौजवानों पे होता है कि नौजवानों को जो है वो वर्गला के इनसे गुनाहों की लत में इनको न लगाया जाए, ठीक है। असल में चीज़ ये होती है कि अल्लाह पाक जो है ना, उनको नौजवान की तौबा और नौजवान की जो इबादत है वो बहुत पसंद है। लेकिन ये शैतान को कैसे चीज़ गुआरा हो ना, वो तो दुश्मन है ना, वो तो दुश्मन है, बिल्कुल। वो दुश्मन, वो ये कहेगा कि ये जो इंसान है, ये जो नौजवान है ना, ये दीन से दूर रहें, ठीक है। इसलिए नौजवानों में वो ज़्यादा जो कसरत है वो नमाज नहीं पढ़ते, दीन से दूर है। नमाज में बाकी अमूर जो है, अहकामात जो है इस्लाम के, उनसे दूर हैं। दूरी की वजह ये है कि उन्होंने कभी चीज़ के बारे में सोचे नहीं कि हम जा किस तरफ रहे हैं। बस जैसे कुछ चीज़ें आ रही हैं, इंटरनेट आया, मोबाइल आया, बस अंधाधुंध पे चले गए हैं। कुछ लड़के वो पबजी खेलते हैं, उनको पता ही नहीं होता हमें माँ बुला रही है, बाप बुला रही है, अजान हो रही है, उनको कोई होश ही नहीं होती है। बस ये चीज़ें हैं कि हम माहौल कुछ ऐसा बन चुका है, ठीक है, जिसकी वजह से ये नौजवान है, ये बस इसी की तरफ चल पड़े हैं। जी इरफान भाई, एक और क्वेश्चन है कि कुछ लोग नमाज पढ़ते हैं और उसमें गलतियां करते हैं, तो उनको कैसे दुरुस्त किया जाए, इसके बारे में आप थोड़ा सा बता दें। जी, ये बहुत ही अहम सवाल है, बहुत ही ज़रूरी सवाल है। जो नौजवान नमाज़ पढ़ते हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। असल में जब अज़ान होती है ना, अज़ान से हमारी नमाज शुरू हो जाती है। असल में बिल्कुल। अज़ान के एक हरफ के बदले आपको पता है कितनी नेकियाँ मिलती हैं, तो पूरी अज़ान के बदले आपको कितनी नेकियाँ मिलेंगी। उसके बाद आप मस्जिद में जाते हो, वज़ू करते हो, ठीक है। वज़ू करके जब आप आसमान की तरफ निगाह करके दूसरा कलमा शरीफ पढ़ते हो ना, तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जा मैंने तुम्हारे लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए, जिससे तुम्हारी मर्जी हो दाखिल हो जाओ। अभी उसने नमाज अदा नहीं की, अभी सिर्फ वज़ू किया, नियत की है, ठीक है। तो अल्लाह पाक को उसका ये अमल इतना पसंदीदा है, तो वो आगे जब नमाज पढ़ेगा तो वो कितना अल्लाह का महबूब बंदा बन जाएगा। मसला ये है कि हम लोग जो हैं, हम जो हमारे नौजवान हैं, उनको ये इन चीज़ों का इल्म नहीं है, इन चीज़ों का पता नहीं है। असल में वो नमाज को एक आदत के तौर पे लेते हैं, हालांकि नमाज सब कह लें कि एक बहुत बड़ी इबादत है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि नमाज पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में 700 दफ़ा से ज़्यादा मरतबा आया है। इस बात की अहमियत आप सरकार की कई हदीसें हैं इसके बारे में। बिल्कुल। लेकिन नौजवानों को क्या है कि 5 टाइम नमाज आपने पढ़नी है, 5 टाइम आपने नमाज पढ़नी है। कुछ बताने वाले ऐसे होते हैं कि वो बस यही कहते हैं कि नमाज की इतनी पाबंदी करनी है, नमाज की अहमियत के बारे में नहीं बताते, नमाज की शराइत के बारे में नहीं बताते। मसला सिर्फ ये है। और नौजवान जो है उनके में भी गफलत होती है कि वो पूछते नहीं हैं। उनको मसाइल तो होते हैं लेकिन वो पूछते नहीं हैं। अक्सर मैंने नौजवानों को देखा है कि वो टी शर्ट पहन के नमाज पढ़ते हैं, उनकी कोनियाँ जो होती हैं वो नंगी होती हैं, हालांकि नंगी कोनियों में नमाज नहीं होती। मकरूह की जो इकसाम है वो उनमें चली जाती है, लेकिन जो नमाज मकरूह हो जाए वो अदा तो ना हुई, बिल्कुल, ठीक है। इसी तरह जब आप नंगे सर नमाज हो जाती है, कुछ नौजवान है ये भी कहते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि मम्मा शरीफ बांध के नमाज पढ़ें। उसके बाद जो चीज़ें हैं, नमाज के दौरान जब आप नियत करके अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लेते हो ना, उसके बाद आप दोनों हाथ छोड़ नहीं सकते, ठीक है। अगर आप दोनों हाथ छोड़ेंगे, कोई काम करेंगे, खुजली कर रहे हैं, मतलब हरकत नहीं करनी। एक हाथ जो है उससे आप कुछ हरकत कर सकते हैं, एक हाथ छोड़ के, वो भी एक नमाज में, यानी कि आपने 2 रकत नमाज नियत की है या 4 रकत की है, तो उसमें आप 4 दफ़ा हाथ को हिला सकते हैं। वो भी जो आप जब को ज़्यादा ज़रूरत हो, ठीक है, वैसे ही नहीं आप हिला सकते। 4 दफ़ा से ज़्यादा हिलाएंगे तब ही आपकी नमाज टूट जाएगी। बिल्कुल। नौजवानों को इन चीज़ों का पता ही नहीं है,
اس کے بعد ہوتی ہے چیزیں صحیح تلفظ، ٹھیک ہے. جو نماز میں ہم سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں، کوئی سورت پڑھتے ہیں ساتھ ملا کے، ان کو تلفظ کا نہیں پتہ آتا نوجوانوں کو، وہ صحیح طرح سے تلفظ ادا نہیں کر پاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور تیسری جو سب سے ضروری بات ہے جو میں سمجھتا ہوں، یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اگر انسان کو پتہ ہو تو ٹھیک ہے، نہ پتہ ہو تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے تو نماز اس کی ہو جاتی ہے جب اس کو پتہ ہی نہیں ہے. لیکن ان چیزوں کے یہ نماز کا پورا جو اثر ہے، جو نماز کے آپ کے جسم کے اوپر اثرات چھوڑتی ہے، وہ نہیں ہوتے. تیسری جو چیز میں عرض کرنے لگا تھا وہ یہ ہے کہ نماز کے دوران سب سے جو زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے آپ کی توجہ. اگر آپ نماز کے دوران بھی دنیا داری میں ہیں، آپ کے خیالات میں کرکٹ چل رہی ہے، میچ چل رہا ہے، کوئی ایسی ویسی چیزیں چل رہی ہیں، تو پھر آپ نماز تو نہیں نہ پڑھ رہے. نماز کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پورا جسم جو ہے وہ بھی عبادت میں مشغول ہے اور آپ کا ذہن جو ہے وہ بھی اللہ پاک کی عبادت میں مصروف ہے. بالکل، بہت اچھی بات ہے. آپ جب مائنڈ میں یہ چیز رکھیں گے کہ میں اللہ پاک کے حضور کھڑا ہوں، اللہ پاک کی بارگاہ میں کھڑا ہوں، تو پھر آپ کے ذہن کو جو ہے وہ توجہ حاصل ہوگی. روح کیا چاہتی ہے؟ روح چاہتی ہے اللہ پاک کا ذکر کرے. ٹھیک ہے. روح یہ چیز جو ہے نا دنیاوی خیالات سے دور ہے. ٹھیک ہے. ہماری جس طرح جسم کی غذا میں کھاتے ہیں، اس طرح روح کی غذا ہے. وہ روح کی غذا کیا ہے؟ وہ اللہ پاک کے ذکر ہے، اللہ پاک کی عبادت ہے. بے شک کیسے ہے. جب بھی آپ نماز پڑھیں کوشش کریں کہ آپ کی توجہ جو ہے وہ اللہ پاک کی طرف ہو. ٹھیک ہے. علماء فرماتے ہیں کہ آپ ایسا کہ سوچا کریں کہ میں اللہ پاک کو دیکھ رہا ہوں. اگر آپ ایسا نہیں سوچ سکتے تو کم سے کم یہ ضرور سوچیں کہ اللہ پاک کی ذات مجھے دیکھ رہی ہے اپنے شایان شیان. یہ آگے بہت سارے مسائل ہیں، زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا، بس اتنا چیز کہوں گا کہ نوجوانی چیزوں کو دیکھا کریں. جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اذان ہوتی تھی نا، کہ ان کے چہرے پہ سرخی آ جاتی تھی، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے کہ اتنی بڑی بارگاہ سے مجھے بلاوا آ رہا ہے، اللہ پاک کی بارگاہ سے مجھے بلاوا آ رہا ہے. ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے. ہیں کون؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بالکل. تو میں یہ عرض کروں گا کہ جو نوجوان ہیں نماز پڑھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. نوجوان نماز جب میں جاتے دیکھتا ہوں مسجد میں، تو چند چیزیں ایسی ہیں ان کو اگر آپ ان پہ غور کریں تو آپ کو انشاءاللہ نماز کی جو حقیقی جو روحانیت ہے وہ حاصل ہوگی. جی بالکل. بہت شکریہ آپ کا عرفان بھائی، آپ نے بہت اچھا ہمیں مشورہ دیا، عوام کو مشورہ دیا. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہم بھی سیکھیں گے، لوگ بھی اس بات سے سیکھیں گے. اور آخر کار ہم یہ بات کرتے ہیں کہ نماز جو ہے نا، اس کا عرفان بھائی کی جتنی بھی باتیں ہیں ان کا مطلب ایک نتیجہ یہی ہے کہ نماز جب بھی پڑھیں سب سے پہلے پاک ہو جائیں، صاف ہو جائیں، نیت کریں اور اللہ سے ہم کلام ہو جائیں. اگر آپ کو نماز میں بھی باہر کے خیالات آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ نماز نہیں پڑھ رہے، آپ صرف ایک ٹوٹل پورا کرنے کے لیے مسجد میں آیا کہ جی بس میں 5 وقت مسجد میں گیا ہوں. اگر آپ اللہ سے ہم کلام نہیں ہوتے تو اس نماز کا میں تو کہتا ہوں کہ فائدہ نہیں ہے. کیونکہ جب آپ باہر کا سوچ رہے ہیں، نماز آپ نے ادا کی ہوئی ہے لیکن آپ کے خیالات باہر ہیں، تو پھر اس نماز کا فائدہ نہیں ہے. جب بھی نماز پڑھیں تو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر سمجھ کے پڑھیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب بھی جائیں یہی سوچیں کہ اللہ تعالیٰ سے میں ہم کلام ہوں، اور پھر نماز بھی انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی قبول بھی کریں گے، دعا بھی قبول ہوگی، اور اللہ کے حکم سے آپ کے ہر مسئلے مسائل کا حل نماز ہی ہے. کبھی بھی آپ کو زندگی میں کوئی بھی دقت نہیں آئے گی، کوئی پریشانی نہیں آئے گی. امید کرتے ہیں ہماری بات آپ کو اچھی لگی ہوگی. اوکے، اللہ حافظ.